बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हमारे साथ आज बाबर भाई मौजूद हैं और जो आज का मौजू है जिस पर हम बात करेंगे वो है रूह को पाक कैसे किया जाए, रूह की पाकीज़गी। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि दिल को पाक करना और अपनी रूह को पाक करना बहुत ज़रूरी है। हम जिस्म को पाक कर देते हैं लेकिन रूह के अंदर का दिल है वो पाक नहीं होता। उस पर हम यानी कि बात करेंगे और हराम दौलत के क्या नुकसान है उस पर भी आएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बाबा भाई रूह की पाकीज़गी, रूह का अमल अगर क्योंकि मेन तो है जिस्म तो यहाँ पर छोड़ के हमने चला जाना है, रूह को हमने साथ यानी कि चले जाना है। हमारे अमाल जो हमारे अमाल होंगे वो साथ जाएंगे, जिस्म तो यहीं पर मिट्टी की अमानत मिट्टी में मिल जाएगा। तो जो हमारी रूह होगी वो पाक हो के अल्लाह ताला के सामने, क्योंकि इंसान को उम्मीद हो, यकीन हो कि मेरी रूह पाक है, वो इंशाअल्लाह ताला मुझे मुश्किलात का सामना कभी में नहीं करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली यस्सिर वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को 40 साल तख्लीक फरमाया। 40 साल में यानी 40 साल लगे उनके पाँव बनाने में, उनकी आंखें बनाने में, उनके बाल बनाने में, उनका चेहरा बनाने में, उनके होंठ बनाने में, उनका वजूद बनाने में, उनका दिल बनाने में, उनके सारी यानी कि लक़द खलक़ल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। हमने इंसान को बड़े एहसन तरीके के साथ बनाया, बड़े सांचे में बनाया। वो देख सकता है, वो सुन सकता है, वो चख सकता है, वो सोच सकता है, वो चल सकता है, वो उसको राइट और रॉन्ग का पता है। तो जब हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तख्लीक फरमाया ना 40 साल बाद, तो तमाम मलाइका को इकट्ठा किया, तमाम जिन्नात को इकट्ठा किया, हुक्म फरमाया आज मैं एक शाहकार जो मैं तैयार किया है उसमें अपनी तरफ से, जिसे कुरान पाक ने कहा व नफ़ख़्तु फ़ीही मिन रूही, अपनी तरफ से रूह फूंकूँगा। और तमाम जिन्नात और फरिश्तों को बुलाया और उन्हें बताया कि मैंने एक ऐसी मखलूक बनाई है जो इंसान है। जी जिन्नात वो फरिश्ते जिन्नात तो नहीं थे लेकिन एक जिन था, इब्लीस वही था। तो वो तमाम जिन्नात और फरिश्तों को मलाइका को जमा करके अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, हुक्म सादिर किया कि तमाम जब मैं इसमें से रूह फूंक लूँ तो तमाम सजदे में चले जाना, सिवाय इब्लीस के सब ने सजदा किया। तो ये वो रूह का जिक्र किया है काज़म भाई ने। तो ये वो रूह है जो पहली रूह अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम में फूंकी थी। तो जब वो रूह अभी पाँव में थी तो हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम लड़खड़ाने लग गए। तो जिसे कुरान पाक ने इंसान बड़ा जल्दबाज है। अभी रूह यानी कि रूह पाँव से उनको अंदर दाखिल हुई है तो जिस्म हरारत में आना शुरू हो गया, दिल चलना शुरू हो गया, आँखों में नूर आना शुरू हो गया, ज़बान चलना शुरू हो गई, सारी चीज़ कायनात हाज़िर नाज़िर हो गई। तो सिवाय इब्लीस के अल्लाह ताला के आदम अलैहिस्सलाम को तमाम फरिश्ते जिन्नात ने सजदा किया। तो ये है वो रूह जो पाक रूह होती है इंसान में, अल्लाह ताला फूंकता है, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो यहूदी हो, चाहे वो ईसाई हो या कोई भी हो। क्योंकि आप सरकार आलम ने हदीस है कि जब कोई भी बच्चा जब वो पैदा होता है ना तो वो कंप्लीट मुसलमान होता है। उसके माँ बाप उसको हिंदू बना दे, यहूदी बना दे, ईसाई बना दे, बुत बना दे, तो वो उनके माँ बाप पे डिपेंड करता है। वो जो बच्चा जिस माशरे में, जिस कल्चर में, जिस सोसाइटी में पैदा होता है तो वो माँ बाप पे डिपेंडेड है बच्चे को वो क्या बनाते हैं। कई मुसलमान भी पैदा होते हैं लेकिन रिश्वत लेते हैं, लेकिन कई गलत काम करते हैं, लेकिन वो भी मुसलमान मेरे ख्याल से नहीं होते। वो नाम के मुसलमान हो, तू नाम वाला मुसलमान है, दिल वाला नहीं, तेरी निगाह वो खुद ही में उजाला नहीं। वो यही आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि सजदा कराया आदम को फरिश्तों से ये कहकर, यानी सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के सजदा कराया आदम को फरिश्तों से ये कहकर, इससे मोहब्बत करना मेरा नाम लेकर, अल्लाहुम्मा लब्बैक या आदम अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा लब्बैक या आदम अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा लब्बैक या आदम अलैहिस्सलाम। तमाम जिन्नात ने, तमाम फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को जब रूह अल्लाह ताला ने रूह अनवर उनमें फूंकी तो तमाम अम्बिया और तमाम मज़ीद बातें होती है आप चाहे जी। और यहाँ पर बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि रूह को पाक
وہ انسان کر سکتا ہے جو حرام دولت سے بچتا ہو. جی جی آج مجھے روح پاک کرنے ہمیں کے نہیں لیے لگتا ہم میں سے کوئی بھی حرام دولت سے بچا, چاہے وہ سرکاری ملازم ہو, چاہے وہ ایک ریڑھی چلانے والا ہو, کہ چاہے کوئی, جو بہت کم لوگ ہیں جو حرام دولت سے ابھی وہ بھی جی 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 پورے قاسم بھائی نہیں بچے. 5 انگلی ایک جیسے نہیں ہوتی. حرام معاشرے میں جیسے بے شک آپ سرکار نے فرمایا تھا لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ کوئی بھی شخص سود کھائے بغیر نہیں رہ سکے گا. تو ہمارے معاشرے میں ہر طرف سود کا بازار گرم ہے, رشوت کا بازار گرم ہے, گمراہی, یہ آپ کا کام ہر جگہ پہ سود سے ہی ہوتا ہے, رشوت سے ہوتا ہے. تو یہ جو لوگ اللہ سے کا خوف رکھتے ہیں, جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور واقعتاً ڈرتے ہیں, وہ نہ تو رشوت لیتے ہیں اور نہ ہی سود لیتے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں معاشرے میں, یہ بڑے چھپے ہیں. ظاہری گال ہے, آشکار تو نہیں, اللہ تعالیٰ نے در پردہ رکھا ہے ان کو جو حلال کھانے والے ہیں. حرام پہ تو ہر بندہ ہی لگا ہوا ہے. حرام دولت سے ترقی ہے زمانے میں, غریب خودکشی کر رہا ہے انجانے میں. حرام دولت سے بھر گیا وجود تیرا, نہ مسلمانی نہ عبادت, مر گیا نمود تیرا. جو بندہ حرام دولت کھاتا ہے نا, اس کی عبادت اور مسلمانی کسی کام کی نہیں. وہ جو مرضی کر لے, محفل کر لے, میلاد کر لے, مجالس کر لے, 11ویں کر لے, عمرہ کر لے, حج کر لے, زکوٰۃ دے لے, دیگے پکا لے, چندے دے لے, خیرات دے دے, بیوہ کی شادیاں کروا, جو مرضی کر لے, کیونکہ بنیاد دیکھی جانے یہ آپ نے دولت لائے کہاں سے. تو یہ تباہی ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ہم میاں چندو میں رہتے ہیں, یہاں 1 کلو دودھ 150 روپے لیٹر ہے, 150 روپے کے جی ہے. اگرچہ 6000 روپے کے 1 من دودھ خریدا جائے نا, تو اس میں ایک پیشاب کا قطرہ ملا دیا جائے, وہ ایک پیشاب کا قطرہ نظر نہیں آئے گا, اور وہ ایک پیشاب قطرے سے 1 من دودھ 6000 کی قیمت بیڑا غرق ہو جائے گی. تو یہ ایسی چیزیں ہیں. لوگوں کی تنخواہیں سرکاری ملازمین کی دیکھ لیں وہ کتنی ہوتے ہیں, پھر بھی کسی سے 1000 لیتے ہیں, کسی سے 5000 لیتے ہیں, کسی سے 10,000 لیتے ہیں, کسی سے پلاٹ کی ڈیمانڈ ہے, کسی سے رشتے کی ڈیمانڈ ہے, کسی سے سونے کی ڈیمانڈ ہے, کسی سے موٹر سائیکل کی ڈیمانڈ ہے, کسی کی مسئلہ یہ انہوں نے یہ بھی کانسیپٹ رکھے ہوئے ہیں کہ اپنی تنخواہ بھی ان کی بے شمار ہے اور وہ سود اور رشوت لینا بھی جائز سمجھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ سرکار عالم نے فرمایا اور تنبیہ کی ہے کہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں. یہ اپنے بات دل میں لکھ لیں. اگرچہ آپ رشوت لیتے ہیں یا رشوت دیتے ہیں تو یہ آپ بھول جائیں آپ مسلمان ہیں, آپ جنت مانگنا چھوڑ دیں, آپ کنفرم جہنمی. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر مزید بات کریں گے اور آنے والے وقت میں مزید سوالات ہوں گی جس پر بات ہوگی. ہمیں بھائی اجازت دیجیے. جی جی اللہ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات, کوئی نیا موضوع, کوئی نئی مشکل جس کا حل ہم ڈھونڈیں گے. اور کیونکہ مشکلیں بہت زیادہ ہیں اس وقت. ہماری پیسوں کی کمی نہیں ہے, مجھے نہیں لگتا کہ دنیا میں پیسوں کی یا اناج کی کمی ہے, لیکن ڈپریشن میں بہت زیادہ لوگ جا رہے ہیں. میں اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کی کمی نہیں. آپ کے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں نا, تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ کو ہر چیز اللہ نے عطا کی. رہنے والے فٹ پاتھ پر بھی رہ رہے ہیں, رہنے والے جھونپڑیوں میں بھی رہ رہے ہیں, رہنے والے محلات میں بھی رہ رہے ہیں, رہنے والے ایک ایک دکان میں بھی رہ رہے ہیں, رہنے والے درختوں پر بھی رہ رہے ہیں, رہنے والے پہاڑوں پر بھی رہ رہے ہیں. جو جہاں پہ رہ رہا ہے وہ آپ یقین کریں وہ صحیح رہ رہا ہے. تو یہ انسان کی لالچ ہے. یہ لالچ کا وہ پیالہ جو کبھی نہیں بھرتا. میرے پاس 3 مرلے کا پلاٹ ہے تو اللہ کہتے 4 کا ہو جائے, 4 کا ہے تو 5 کا ہو جائے, 1 مکان ہے تو 2 ہو جائے. یہ وہ لالچ ہے, یہ کبھی نہیں پوری ہوتی. آپ ایک کام کریں گے تو دوسرا شروع ہو جائے گا. پہلے بھی ویڈیو میں ہم نے بات کی تھی, آپ کو ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پہ مل جائے گی کہ کیوں ہماری وہ طلب ہے پیسوں کی وہ پوری نہیں ہوتی. وہ اس پر ہم نے ڈیٹیل میں بات کی تھی. تو اجازت دیجیے, اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے. تو مزید انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.